मार्च निकाला है तो वक्त का जालिम को, वक्त का सिलेक्टेड को सियासी नुकसान पहुंचाया है। बिलावल ने कहा है कि 27 फरवरी को वो चलेंगे कराची से। अली जैदी ने कहा है 27 तारीख को मैं चलूंगा घोटकी से। अब वहां से बिलावल होगा, यहाँ से अली जैदी होगा, बीच में कहीं हाथ पंजा हो जाएगा। स्टेट बैंक बिल पास होने पर यूसुफ रजा गिलानी बतौर अपोजिशन लीडर सेनेट मुस्तफी हो गए। वज़ीर आज़म के दौरा चीन और OIC वज़राए खारजा कॉन्फ्रेंस के इनेकाद से पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी क्या रुख अख्तियार करेगी, पूछेंगे पाकिस्तान के वज़ीर खारजा और तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन मखदूम शाह महमूद कुरैशी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। पाकिस्तान में लॉन्ग मार्च और धरनों का मौसम शुरू हो गया। कराची में बल्दियाती निज़ाम के खिलाफ धरने चल रहे हैं। PDM और पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर आने के लिए कमर कस चुकी है। पीपल्स पार्टी ने 27 फरवरी को कराची से इस्लामाबाद मार्च का ऐलान किया, तो जवाब में अली जैदी ने बल्दियाती निज़ाम के खिलाफ 27 फरवरी को पंजाब से कराची मार्च का ऐलान किया। अभी आपने सुना फॉरेन मिनिस्टर की स्टेटमेंट जो इसी हवाले से थी। शाह महमूद कुरैशी साहब ने जब बिलावल भुट्टो साहब ने ऐलान किया तो कैसे जवाब दिया, लेट्स वॉच शाह महमूद कुरैशी। लॉन्ग मार्च करना चाहते हैं तो हमें कोई इतराज नहीं, शौक से करें, पहले भी किया था और उस पर नजरसानी भी कर ली थी। हो सकता है कि फिर नजरसानी हो जाए, मुमकिन है ना। सेनेट में की ना नजरसानी उनने, अगर सेनेट में नजरसानी कर सकते हैं, स्टेट बैंक की बिल पर नजरसानी कर सकते हैं, तो हो सकता है लॉन्ग मार्च पे भी नजरसानी कर लें। भाई बिलावल ने कहा है कि 27 फरवरी को वो चलेंगे कराची से। अली जैदी ने कहा है 27 तारीख को मैं चलूंगा घोटकी से। अब वहां से बिलावल होगा, यहाँ से अली जैदी होगा, बीच में कहीं हाथ पंजा हो जाएगा। हमारे साथ मौजूद है फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शाह महमूद कुरैशी। थैंक यू सो मच शाह साहब फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। लॉन्ग मार्च से आगाज करते हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च की तैयारी करी है, लेकिन आपने कहा कि आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी लॉन्ग मार्च मुलतवी कर देगी। कि इससे पहले भी आपने अभी रिसेंटली जो यूसुफ रजा गिलानी साहब के हवाले से कहा, उसका भी इम्पैक्ट निकल आया। अब ये भी आपने बात की, इसका क्या असर होगा? देखिए, पहली बात तो ये है कि उन्होंने 27 तारीख को कराची से रवाना होने का फैसला किया है। ये उनका हक है, वो ज़रूर करें। इसी तरह तहरीक इंसाफ ने 26, आपने 27 कहा, नहीं 27 नहीं 26 फरवरी को वो कमू शहीद घोटकी से रवाना होने का उन्होंने फैसला किया है कराची की तरफ। तो अब मुझे उम्मीद है कि जहां पीपल्स पार्टी अपना मार्च करेगी, वहां पीपल्स पार्टी की सिंध की हुकूमत में इतना हौसला होगा कि तहरीक इंसाफ को भी पुरअमन एहतजाज की इजाज़त देंगे और अपने सरकारी हथकंडे इस्तेमाल नहीं करेंगे, रुकावटें नहीं डालेंगे। बाहर ना रुकावट डाली भी तो तहरीक इंसाफ अपना जो है वो अपना सफ़र जो है वो जारी रखेगी। एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई, यूसुफ रजा गिलानी साहब आज बतौर अपोजिशन लीडर वो कहते हैं उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया है। आपकी ट्वीट भी मेरे सामने है, आपने बाकायदा थैंक यू किया था। आपने कहा था टू ऑल मेंबर्स ऑफ PTI एंड आवर एलाइज वी मस्ट आल्सो थैंक लीडर ऑफ द अपोजिशन इन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी हु रिमेन्ड एब्सेंट टू सपोर्ट आवर पोजीशन। सो आई अस्यूम कि ये तो आपने एक सियासी तौर पे स्टेटमेंट दिया था, लेकिन आप उनके इस्तीफे को ठीक समझते हैं? देखिए, मैंने शुक्रिया इसलिए किया था कि हम एक वोट से हमें कामयाबी हुई और उनके ना आने की वजह और उनके बुलाने पर जिन लोगों ने हमारा साथ दिया वो शुक्रिया की मुस्तहिक हैं। नंबर एक, आज उन्होंने जो इस्तीफ़ा दिया है उस पर उनकी जमात के बहुत से लोग उनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि जो रोल उनको अदा करना चाहिए था बहैसियत कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के, वो नहीं कर पाए और एक अदम एतमाद की कैफियत पैदा हो गई है उनकी अपनी सफ़ों के अंदर। आपने देखा कि पहले मुस्लिम लीग नून ने एतराज़ किया था
کہ گیلانی صاحب نے اور پیپلز پارٹی نے وعدہ خلافی کی ہے. یہ ہم سے انہوں نے طے کیا تھا کہ قائد حزب اختلاف مسلم لیگ نون کا ہوگا، لیکن وہ اس سے منحرف ہو گئے اور پھر سرکاری یا کچھ انڈیپینڈنٹ لوگوں کے سہارے پر انہوں نے اپنی عددی اکثریت شامل کرنے کی کوشش کی، جنہوں نے بارہا پارٹی کو ووٹ نہیں دیا، اپوزیشن کو ووٹ نہیں دیا. حتیٰ کہ پیپلز پارٹی کے سرکلز آج یہ بھی کہہ رہے ہیں گیلانی صاحب سے کہ بھئی آپ ان کے خلاف کارروائی کیجئے، وہ سٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین بنے ہوئے ہیں، آپ انہیں ہٹائیے. اس پر بھی وہ خاموش ہیں اور انہوں نے کوئی کارروائی نہیں کی. ووٹ بھی وہ نہیں دلوا سکے، حاضر بھی وہ نہیں ہو سکے. چنانچہ ایک ایسی کیفیت پیدا ہوئی کہ انہوں نے حفظ ما تقدم کے طور پر استعفیٰ دیا ہے، لیکن میری رائے میں وہ استعفیٰ واپس لے لیں گے اور یہی کام کرتے رہیں گے. ویری انٹرسٹنگ. آپ نے یہ بھی کہا شاہ صاحب کہ گیلانی صاحب کے سینٹ میں منتخب ہونے کے رازدار ہیں، تو وہ راز ہے کیا؟ دیکھیے یہ بتائیے کیا پیپلز پارٹی کے پاس عددی اکثریت تھی یا گنتی کے لحاظ سے یہ استحقاق کسی اور کا بنتا تھا؟ اور پھر یک لخت کوئی غائبی امداد آ گئی اور ان کی جو اقلیت ہے وہ اکثریت میں تبدیل ہو گئی، یعنی کہ نون سے ان کے نمبر زیادہ ہو گئے اور اس سے اپنے وعدے سے وہ منحرف ہو گئے. اور آپ نے دیکھا کہ اس پر مریم نواز صاحبہ نے بھی اعتراضات کیے تھے اور نون لیگ نے اعتراضات کیے تھے. جس طرح آپ نے دیکھا کہ مصدق ملک صاحب نے بھی جمعے کے روز پورا احتجاج کیا کہ گیلانی صاحب آپ قائد حزب اختلاف ہیں، آپ اوروں کو دعوت دے رہے ہیں اور خود نہیں آتے، تو یہ ماجرا کیا ہے؟ سو حکومت نے شاید مدد کی ہو کہیں پر ان کی، is it possible؟ نہیں، حکومت نے کیا مدد کرنی تھی؟ مطلب ہے کہنے کا اسلام آباد تو ان نے از خود پہنچنا تھا. اگر ہم سے مدد مانگتے تو ہم ضرور دے دیتے. ٹھیک. اب ایک اور جو بحث آج کل بہت زیادہ چل رہی ہے نظام کے حوالے سے، صدارتی نظام کی بحث، what is your opinion on that؟ میرے خیال میں اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک غبارے میں ہوا بھری گئی جو نکلتی جا رہی ہے. میرا نہیں خیال صدارتی نظام، دیکھیے صدارتی نظام کے لیے آئینی ترمیم درکار ہے. تو کیا اس وقت پارلیمنٹ میں وہ آئینی ترمیم کا کوئی ماحول دکھائی دیتا ہے؟ مجھے دکھائی نہیں دیتا. سو اسپیکنگ آف پارلیمنٹ، مسلسل ہم دیکھتے ہیں آپ کی گورنمنٹ کو ویریس جگہ سے تھریٹس ہیں، بار بار تحریک عدم اعتماد کی بھی بات ہوتی ہے، پھر ابھی پیپلز پارٹی نے یہ بات کی. آپ کو لگتا ہے کسی موقع پر یہ تحریک عدم اعتماد آ سکتی ہے پرائم منسٹر کے خلاف؟ واٹ ڈو یو تھنک؟ دیکھیے قانون تو اس کی اجازت دیتا ہے، قانونی تو گنجائش موجود ہے، لیکن ہمیں تھریٹ نہیں ہے کیونکہ یہ پہلے بھی اس قسم کے اعلانات کر چکے ہیں اور الحمدللہ ہر امتحان میں اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو، تحریک انصاف کو اپنی حلیف جماعتوں کے تعاون سے کامیاب کیا اور ان کو سبکی اٹھانی پڑی. جیسے اب انہیں اسٹیٹ بینک بل پر سبکی اٹھانی پڑی، جس خفت کو مٹانے کے لیے اب استعفیٰ دینے کی چال چلی جا رہی ہے اور یہ بھی ایک ناٹک ہے. سو عدلیہ کے اوپر تھوڑا سا اگر ہم ڈسکس کریں، رانا ثناء اللہ نے جو ایک سٹیٹمنٹ دیا اس پر پھر آپ نے کہا، مطالبہ کیا کہ اس قسم کے بیانات کا نوٹس لینا چاہیے، مگر ہم ایک ٹرینڈ دیکھ رہے ہیں کہ عدلیہ کے خلاف مسلسل اس قسم کی سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ عدلیہ پر ہمیں بہت سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے. رانا ثناء اللہ صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دیا، میری رائے میں وہ تجاوز کر گئے. میری رائے میں انہوں نے غیر ذمہ دارانہ بیان دیا کہ اگر آپ کہیں کہ آپ دھمکی دیں کسی جج کو کہ اگر آپ نے ہماری پسند کے علاوہ کوئی فیصلہ دیا ہم آپ کا گھیراؤ کریں گے، یہ دھمکی ہے اور میں نہیں سمجھتا کہ یہ مناسب ہے. یہ جو رول آف لا کی اقدار ہیں اور جو اس کے پرنسپلز ہیں اس کے خلاف ہے. اب عدلیہ
جو کہ آزاد بھی ہے اور انہیں اپنی آزادی کا احساس یقیناً ہوگا، انہیں اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ بہت سے کیسز پہ وہ از خود نوٹس لیتے ہیں، انہوں نے سو موٹو ایکشن لیا ہے۔ یہ کوئی معمولی سٹیٹمنٹ نہیں ہے جو صرف نظر کر دیا جائے۔ رائٹ، سو ایک اور معاملہ سپریم کورٹ کے جسٹس فائز عیسیٰ کیس پر آپ نے سنی ہوگی فروغ نسیم صاحب کی سٹیٹمنٹ، اور اس کے بعد بہت ساری اینالسٹ کی بھی یہ بحث ہے کہ اگر ججز کو ایگزیمشن مل جائے، ان کی فیملی کو، ان کے بچوں کو، تو پھر کیا یہ ایگزیمشن پولیٹیشنز کو بھی ہونی چاہیے، دیگر لوگوں کو بھی ہونی چاہیے؟ آپ کا کیا اوپینین ہے اس پر؟ دیکھیے، میں تو اس پر محتاط بات کروں گا، لیکن قانون سب پر یکساں لاگو ہونا چاہیے، یہ اصول کی بات ہے۔ ہر شہری جواب دہ ہے، اور آپ، میں یا کوئی سرکاری افسر، اگر ہم اپنے بچوں کی، اپنی اہلیہ کے اثاثوں کی ذمہ داری ہم پر عائد کی جاتی ہے تو قانون تو سب پر لاگو ہوتا ہے، اور جو زیادہ ذمہ دار ہوتا ہے اسے زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے۔ ویری انٹرسٹنگ۔ ہم ایک بریک لے رہے ہیں شاہ صاحب، بہت سارے معاملات پارٹی کے حوالے سے بھی اور ملک کی صورتحال۔ وی ہیو فارن منسٹر ود اس، اسٹے ود اس۔ اینڈ ویلکم بیک۔ فارن منسٹر شاہ محمود قریشی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہ صاحب، مشکل صورتحال ہے فارن فرنٹ پر، دنیا بدل رہی ہے، مختلف بلاکس کا حصہ ممالک بن رہے ہیں، کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی سمت اب ڈیفائنڈ ہے یا ہم ابھی بھی نیوٹرل کھڑے ہیں؟ ہمارا سب کے ساتھ اچھا تعلق ہے، اور ہم جتنے اہم ممالک ہیں سب کے ساتھ اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں۔ ہم کسی بلاک کا حصہ نہ تھے، نہ ہم کیمپ پالیٹکس کا حصہ بننا چاہتے ہیں۔ ہماری بڑی واضح سوچ ہے اس میں۔ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ کچھ خبریں آئیں، آئی ایم ایف کے ساتھ مشکل صورتحال ہوئی، فاٹف میں ہم ابھی تک گرے لسٹ میں ہیں، اس سب کا امپیکٹ آتا ہے بائیلیٹرل ریلیشن پر؟ دیکھیے، جہاں تک فاٹف کا تعلق ہے، امریکہ کو بھی اس بات کا احساس ہوتا چلا جا رہا ہے کہ پاکستان نے جو پیش رفت کی ہے وہ مثالی ہے۔ جو ہم نے قانون سازی کی ہے، جو ہم نے ایڈمنسٹریٹو اقدامات اٹھائے ہیں، جو ہم نے کنوکشنز حاصل کی ہیں، ماضی قریب میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ جو ہماری پولیٹیکل اوبلیگیشنز تھیں، ہمارے 27 ایکشنبل آئٹمز تھے، وہ بھی ہم نے تقریباً پورے کر لیے ہیں۔ اب انہیں اس چیز کا احساس یقیناً ہوگا کہ پاکستان نے پیش رفت کی ہے، اور اب پاکستان کا گرے لسٹ میں مزید رہنا بلا جواز ہے۔ اب اگر مزید پاکستان کو کسی کے ایما پر، کسی کی خواہش پر گرے لسٹ میں رکھا جاتا ہے تو اس سے پورے اس ٹیکنیکل فورم کی جو کریڈیبلٹی ہے، شہرت ہے، وہ متاثر ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں کہ میری اطلاعات کے مطابق امریکہ بھی آج پاکستان کی اس پیش رفت کا معترف ہے جو پاکستان نے فیٹف پہ کی ہے۔ اب ہم پرائم منسٹر چائنا کے دورے پہ جا رہے ہیں، آپ بھی ہوں گے۔ چین سے $3 ارب، رشیا اور قزاقستان سے $2 ارب قرضہ لینے کی بھی خبریں ہیں۔ یہ تمام میسج نہیں جائے گا تھوڑا سا کہ ہم پروبیبلی، یہ خبر کہاں سے ملی؟ یہ خبر آپ ہمیں کنفرم کر دیں یا ڈینائی، غلط خبر ہے؟ میری علم میں ایسی کوئی خبر نہیں ہے، میرے علم میں ایسی کوئی خبر نہیں ہے۔ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس دورے کی نوعیت کیا ہے۔ یہ دورہ ہے اظہار یکجہتی کا۔ ونٹر اولمپکس ہو رہی ہے، پاکستان جا رہا ہے، چین ہمارا پڑوسی ہے، چین ہمارا دوست ہے، اس نے ہمیں دعوت دی ہے، اور وزیر اعظم چین کے ساتھ ان کی قیادت کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے۔ ایک کیونکہ وہاں جا رہے ہیں اور ہمارے تعلقات کی نوعیت جو ہے وہ منفرد ہے، تو سائیڈ لائنز پہ ہماری ملاقاتیں بھی ہوں گی چین کی قیادت سے، جن کے وزیر اعظم کی چین کے صدر سے ملاقات بھی متوقع ہے، اور چین کے وزیر اعظم سے ملاقات بھی ہوگی۔
جہاں تک صدر کا تعلق ہے، صدر صاحب سے جو اسٹریٹجک معاملات ہیں، جو ریجنل ایشوز ہیں اسٹریٹجک نوعیت کے، ان پر وزیر اعظم کا تبادلہ خیال ہوگا. اور جہاں تک وزیر اعظم پریمیئر لیگ کا تعلق ہے، ہماری خواہش ہوگی کہ ان کی جو نشست ہو، اس نشست میں ہم اپنی اکنامک ریلیشنز کو کس طرح وسعت دے سکتے ہیں، اس پر ہم اپنا وقت صرف کریں. ہماری جو دو طرفہ تجارت ہے اس کو ہم کیسے بڑھا سکتے ہیں، چین کی جو انویسٹمنٹس ہیں ہم انہیں کس طرح پروموٹ کر سکتے ہیں. جو افغانستان کی صورتحال ہے اس پر یقیناً بات ہوگی، کیونکہ چین کی بھی دلچسپی ہے کہ وہاں امن ہو، استحکام ہو. ہماری بھی یہ خواہش ہے، وہ بھی پڑوسی ہیں، ہم بھی پڑوسی ہیں، اور ہم دونوں ممالک جو ہیں وہ جو پلیٹ فارم آف دی امیجیٹ نیبرز ہے، دونوں اس کے ہم ممبرز ہیں. اسی طرح جو ریجن کی صورتحال ہے اور جو کچھ ریجنل پیچیدگیاں ہیں، مسئلہ مثال کے طور پہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال بڑی فکر مند ہے. وہاں آئے دن فیک انکاؤنٹرز میں لوگوں کو ہلاک کیا جا رہا ہے، شہید کیا جا رہا ہے. سرچ اینڈ کارڈن آپریشنز میں نہتے لوگوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. کہ اس پر تشویش آج ہمیں نہیں، پوری دنیا کے بہت سے ممالک کو ہے. انسانی حقوق کو جس طرح پامال کیا جا رہا ہے، اس سے دنیا کو تشویش ابھرتی جا رہی ہے. ہو سکتا ہے اس پر بھی بات ہو. اوکے، انٹرسٹنگ. ایک اور آپ نے ریجن کا ذکر کیا تو افغانستان کے حوالے سے OIC میں وزراء خارجہ کا اجلاس ہوا. گریٹ ایفرٹ ڈن بائی پاکستان. لیکن اس کی اپڈیٹ کیا ہے؟ کیا جو فنڈ بنانے کا کہا گیا تھا اس کے ذریعے امداد شروع ہوئی ہے افغانستان کی؟ ہم جانتے ہیں ایک بہت بڑا انسانی المیہ وہاں پر سر اٹھائے کھڑا ہے. کہاں تک اس پہ اپڈیٹ ہے؟ دیکھیے، اس میں کوئی شک نہیں، پاکستان نے اس کا احساس کیا اور احساس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک غیر معمولی اجلاس اسلام آباد میں منعقد کیا 19 دسمبر کو، جس کا فوکس تھا ہیومینیٹیرین اسسٹنس ٹو افغانستان. اس میں پیش رفت ہوئی. آپ نے دیکھا کہ بہت سے ممالک نے اپنی آراء سے ہمیں مستفید بھی کیا، اور ہم بہت سے معاملات پر اتفاق رائے پیدا کرنے میں ہمیں کامیابی بھی ہوئی. آپ نے دیکھا ایک ٹرسٹ فنڈ بنا، اسلامک ڈیولپمنٹ بینک کی ان کے انڈر کنٹرول وہ ہوگا. اسپیشل انوائے کا فیصلہ ہوا. انٹرنیشنل انگیجمنٹ کے لیے ہم نے دنیا کو پیغام دیا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ سلامتی کونسل میں قرارداد پیش کی گئی، اتفاق رائے سے منظور کی گئی، جس سے کہ سینکشنز جو تھیں ہیومینیٹیرین اسسٹنس پر جو لاگو تھی ان میں نرمی برتی گئی. آپ نے دیکھا کہ انگیجمنٹ اگلے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. بہت سے وزراء خارجہ کابل ہو کر آئے ہیں، کابل کے وفود جو ہیں مختلف ممالک کا دورہ کر چکے ہیں. لیکن بہت بڑی پیش رفت جو حالیہ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ یورپ کے ایک اہم ملک نے، ناروے نے، طالبان کے جو ہیں انٹرم فارن منسٹر اور ان کی ڈیلیگیشن کو دعوت دی. وہاں تبادلہ خیال ہوا، اور اس تبادلہ خیال میں ناروے کے علاوہ دیگر اہم یورپین ممالک کے جو انوائز ہیں آن افغانستان، امریکہ ہے، یورپین یونین ہے، جرمنی ہے، فرانس ہے، برطانیہ ہے، ان سب نے وہاں انٹریکشن کیا، تبادلہ خیال کیا، اپنا نقطہ نظر ان تک پہنچایا. اور جو انٹرم حکمران ہیں انہوں نے جو وہ اقدامات اٹھانا جا رہی ہیں اور ان کی جو تشویش تھی، ان کے لیے وہ کیا قدم اٹھانا چاہتے ہیں، انہوں نے ان سے شیئر کیا، اور آپس میں ایک ان کا افغانوں کا ڈائیلاگ بھی ہوا. ایک اچھی پیش رفت ہے. ایک عام تاثر یہی ہے اور نظر بھی آتا ہے کہ پاکستان اور طالبان گورنمنٹ کے اچھے تعلقات ہیں، لیکن پاک افغان بارڈر پر بار اٹھانے کے جب واقعات آئے وہ کافی رپورٹ بھی ہوئے. ہم نے بھی پوچھا افغان حکومت کے ترجمان سے، انہوں نے کہا کہ ہم یہ پہلے بھی واقعات ہوتے تھے، ہم اس پہ کوشش کریں کہ پتہ چلے کہ کیا ہو سکتا ہے. پاکستان اور افغانستان کی اس حوالے سے کیا بات چیت ہوئی ہے؟ دیکھیے، جہاں تک وہاں کی حکومت کا تعلق ہے وہ جانتے ہیں کہ اس باڑ لگانے سے دونوں ممالک کا فائدہ ہے. ہم جو پورس بارڈر ہے اس کو بہتر طریقے سے ریگولیٹ کر پائیں گے، اور وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ باڑ کا کام کافی عرصے پہلے شروع ہوا ہے. سابقہ حکومت جو تھی اشرف غنی صاحب کی، اس حکومت کے دوران اس کا آغاز ہو چکا. اب تو
94-95% काम मुकम्मल हो चुका है और थोड़ा सा काम बाकी है, इंशाल्लाह बहुत जल्द मुकम्मल हो जाएगा। वो बिल्कुल उन्हें एतराज़ नहीं है और वो मोतरज़ नहीं है कि हम जिस नीयत से, जिस बेहतरी के लिए दोनों मुल्क के मफाद में ये जो काम कर रहे हैं, उन्हें एतराज़ दिखाई नहीं देता। हाँ, कुछ अनासर हैं जो चाहते हैं कि वहाँ बाढ़ की वजह से अगर स्मगलिंग में या जो उनके जो नॉको ट्रेड जो है उसमें कुछ दिक्कत आई है, तो उनको यकीनन तशवीश हुई होगी। हम दोनों मुल्क इस बात पर मुत्तफिक हैं कि हमने अपनी सरजमीन को एक दूसरे के ख़िलाफ़ या किसी तीसरे मुल्क के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होना देना। तो वहाँ भी ये बाढ़ जो है कारामद साबित हो सकती है। कुछ अनासिर इस किस्म की हरकतें करते रहते हैं, स्पॉयलर्स मौजूद हैं, हम उसका बारहा जिक्र कर चुके हैं, लेकिन इंशाअल्लाह हमने ये फैसला किया है कि जो भी कुछ मामलात होंगे हम उनको आपस में सफारती ज़राए के ज़रिए डिप्लोमेटिक चैनल्स को इस्तेमाल करके दूर करेंगे और उन अनासिर को कामयाब नहीं होने देंगे जो गलत फहमियों का बीज बोने की कोशिश कर रही हैं। राइट, शाह साहब, टॉकिंग ऑफ स्पॉयलर्स, टीटीपी के हवाले से इंटीरियर मिनिस्टर ने बार बार ये बात बताई है कि बातचीत नहीं हो रही। अफगान हुकूमत के तर्जुमान ने हमसे ये कहा था कि हमारी फिर भी कोशिश होगी कि पाकिस्तान और टीटीपी को हम दोबारा बिठाएं। क्या इस किस्म की कोशिशें हो रही हैं कि दोबारा टॉक्स हों? देखिए, जैसे कि आपने सुना, मैंने भी सुना, इंटीरियर मिनिस्टर कह चुके हैं कि उन्होंने इस किस्म की कुछ शराइत आयद की जो पाकिस्तान के लिए या किसी ख़ुद मुख्तार मुल्क के लिए काबिल कबूल नहीं हो सकती, तो चुनाचे पेशरफ्त आगे ना हो सकी। आपके इल्म में ये है कि हमारी तो ख्वाहिश थी कि सीज़ फायर की जो एक फ़ैसला हुआ था, एक खुशाइंद फ़ैसला था, उसमें तोसी होती, लेकिन यकतरफ़ा तौर पर उस पर भी उन्होंने नज़रसानी की। पाकिस्तान का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है। हमने दहशत गर्दी का और दहशत गर्दों का बड़ी जवामर्दी से मुकाबला किया है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अफ़वाज ने, हमारी सिपाह ने उनको शिकस्त दी है और पाकिस्तान को बेपनाह कामयाबियाँ हासिल हुई हैं। अगर गुफ्त शुनीद का मामला जो है, जो तातुल उनकी वजह से, उनके रवैये की वजह से जिसका शिकार हुआ है गुफ्त शुनीद का सिलसिला, तो हम ने तो खुले जहन से जो रिकनसाइलेबल एलिमेंट्स हैं उससे बात करने का हमारी ख्वाहिश थी। ख्वाहिश क्या थी? अमन हो। ख्वाहिश क्या थी? इस्तेहकाम हो। दोनों तरफ जो हो वो तरक्की हो, खुशहाली हो, जिसे कहते हैं ना सरमायाकारी हो। लेकिन अगर कोई इस पर हठधर्मी का मुजाहरा करता है तो हमने पहले भी मुकाबला किया और आइंदा भी मुकाबला करने की सलाहियत रखते हैं। Indeed, we're taking a break. Foreign Minister Shah Mahmood Qureshi is our special guest tonight. Keep watching Tonight with Faria. And welcome back. Foreign Minister Shah Mahmood Qureshi हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब, एज वाइस चेयरमैन ऑफ पीटीआई और पंजाब के सीनियर तरीन लीडर हैं आप पीटीआई में, आप पंजाब में वज़ीर आला की कारकर्दगी से मुतमईन हैं? मैं क्या, अभी जो हालिया सर्वे हुआ है उस सर्वे में तो बड़े हौसला अफजा नताइज आए हैं। जब लोगों से सवाल किए गए और उन्हें चारों सूबों के वज़ीर आला की कारकर्दगी का जायज़ा लिया तो उसमें उस्मान बुज़दार की कारकर्दगी बहुत बेहतर थी। राइट, सो आपने जिक्र किया है आई4 के सर्वे का, यकीनन जिसमें कहा गया कि पंजाब की कारकर्दगी बेहतर है बाकी सूबों से। एक और सर्वे भी आया पल्स कंसल्टेंट का, जिसमें प्राइम मिनिस्टर की मकबूलियत को कहा कि 10% कमी हुई। सो इसको कैसे देख रहे हैं आप? देखिए, मैं समझता हूँ आज भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर्स में उनका शुमार होता है।
कई दफ़ा, इसमें कोई शक नहीं कि जब मुश्किल फ़ैसले करने पड़ते हैं वक्ती तौर पर ऊंच नीच होती है, और ये दुनिया में होती है। ये फिनोमेना आप देखें कि जब मिड टर्म होती है, मिड टर्म में ओपिनियन पोल्स का एक इशारा होता है, लेकिन पॉलिटिकल लीडरशिप का जो इमरान खान का जो खासा है वो ये है कि आज भी लोग समझते हैं वो एक दयानतदार मुहिब्बे वतन कायद है। वो समझते हैं कि वो दयानतदारी से, मेहनत से, लगन से पाकिस्तान में इस्लाहात का जो रिफॉर्म एजेंडा है उस पर गामज़न है। वो समझते हैं कि अपोजिशन की जो आए रोज़ मुश्किलात पैदा करती हैं, अददी अक्सरियत उतनी वाज़े ना होने के बावजूद जितनी कि साबका हुकूमतों को मुयस्सर थी, उसके बावजूद वो लगे हुए हैं, काम कर रहे हैं, और लोग आज भी समझते हैं कि उनका मुतबादिल दिखाई नहीं देता, क्योंकि दोनों जो दूसरी क़यादतें हैं वो आजमाई जा चुकी हैं, अभी उनके मुकदमात ज़ेर समात हैं, वो अभी जो उन पर छींटे आए थे दामन पर उनको नहीं धो पाए, तो लोग आज भी उनका मुतबादिल किसी और को नहीं समझते। मैं समझता हूँ आज भी मेरी राय में वो सबसे ज़्यादा मकबूल कायद हैं मुल्क में। शाह साहब, आपने तो हुकूमत छोड़ के ज्वाइन की थी पीटीआई, आप नजरियाती लीडर हैं। बहुत सारे लोग नजरियाती थे पीटीआई के जो समझते थे कि ओल्ड सिस्टम को ख़त्म करेगी पीटीआई। सो ये क्वेश्चन अब हमारा लीडरशिप के हवाले से है। दूसरी जमातों पे तनकीद होती है कि वहाँ पर डायनेस्टिक पॉलिटिक्स क्यों है, नहीं होनी चाहिए, हम पर्सनली इस पर आवाज़ उठाते हैं। क्या पीटीआई में भी हमें नज़र नहीं आता कि आफ्टर इमरान खान क्यों ना बहस हो कि कोई और पार्टी लीडर क्यों ना हो, जैसे कि बाहर की डेमोक्रेसीज़ में होती है, मगर हम ये पीटीआई में नहीं देख रहे हैं, ऐसा क्यों है? इमरान खान ने तो किसी अपने ख़ानदान के फ़र्द को नामज़द नहीं किया। इमरान खान ने तो कोई ऐसी जिसे कहते हैं कोई ऐसा इशारा नहीं दिया कि पहले तो अल्हम्दुलिल्लाह वो मौजूद हैं, बस सेहत हैं और अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने ये कभी इशारा नहीं दिया कि मेरे बाद मेरे ख़ानदान का फ़लाँ शख्स जो है वो मैं उसको नामज़द कर रहा हूँ। ये रिवायत तो आपने देखा कि दीगर जमातों में है, तहरीक इंसाफ में अभी वो मौका ही नहीं आया, और इमरान खान की ऐसी सोच नहीं है। इमरान खान तो हर रोज़ कोशिश कर रहे हैं कि नए लोगों को मौका दिया जाए। अब देखिए मिसाल के तौर पर जो नया So, but is the position of Prime Minister can be open for somebody else, जैसे कि पीपल्स पार्टी में गिलानी साहब बन गए या कोई और, ऐसा पीटीआई में भी हो सकता है कभी किसी मकाम पर जाकर? देखिए ये फैसला अल्हम्दुलिल्लाह अभी तो उसकी ज़रूरत महसूस नहीं हो रही ना। आज देखिए पीपल्स पार्टी ने क्यों फैसला किया गिलानी साहब का? इसलिए फैसला राजा परवेज़ अशरफ साहब का किया क्योंकि गिलानी साहब को अदालत ने फारिग कर दिया था, तो राजा परवेज़ अशरफ साहब को लाना पड़ा। नवाज शरीफ साहब ने किसी और का फैसला क्यों किया? इसलिए किया कि जब उनका पैनामा का केस आया तो उनको स्टेप डाउन करना पड़ा, तो उन्हें फिर शाहिद खाकान अब्बासी को नामज़द करना पड़ा। तहरीक इंसाफ में अभी ऐसा चैलेंज आया ही नहीं है, और मुझे मुस्तकबिल करीब में ऐसा कोई चैलेंज दिखाई नहीं दे रहा। जनूबी पंजाब सूबे के हवाले से आपने तो उसको बहुत सपोर्ट भी किया, आपकी ट्वीट्स भी हैं, क्या वजह क्या है कि उसको हतमी शक्ल नहीं दी जा सकती अभी? देखिए जनूबी पंजाब को सूबे की शक्ल देने में हमें 2/3 अक्सरियत चाहिए जो हमारे पास नहीं है। उसके लिए हमें दीगर जमातों का तावन दरकार होगा, और इसी बुनियाद पर मैंने बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को, शहबाज शरीफ साहब को ख़त लिखा कि आप आए दिन कहते हैं कि हम इख्तियारात निचली सतह पर मुंतकिल करना चाहते हैं, आप जनूबी पंजाब के लोगों की दाद रसी करना चाहते हैं। वाक़तन अगर आपकी सोच ये है तो आइए मिलके हमारा साथ दीजिए। जो इंतज़ामी इक़दामात हम उठा सकते थे हमने उठा लिए हैं। हमने वहाँ सेक्रेटेरिएट कायम किया, हमने दफातर कायम किए, हमने वहाँ के लिए अलहदा
फाइनेंशियल एलोकेशन कर दी है, उसको रिंग फेंस कर दिया है कि जनूबी पंजाब के वसाइल बाहर इस्तेमाल ना हो सकें, जनूबी पंजाब में ही रहें। हम वहाँ के बच्चों को, वहाँ की बच्चियों को जो होनहार हैं, लायक हैं, अहल हैं, उनको सरकारी मुलाजमतों में उनकी आबादी जो कि 32% है पंजाब की, उसके मुताबिक उनको कोटा देने का इरादा रखते हैं। तो ये अमली इक़दामात हैं जो हमने किए हैं। अब सूबा बनाने के लिए हमारी ख्वाहिश भी है, अगर आप भी हामी भर लें, हमारा तो मंशूर का हिस्सा है, आपने तो मंशूर का हिस्सा नहीं बनाया, हमने तो उसको अपने मंशूर का हिस्सा बनाया। अगर आप उस पर पेशरफ्त करती हैं, हमारे से तावन करते हैं, तो हम कह रहे हैं, तहरीक इंसाफ कह रही है, आइए मिलकर हम ये कदम उठाते हैं, एक दूसरे के साथ तावन करते हैं। जिस तरह माजी में हमने कौमी मफाद में आगे बढ़ने की कोशिश की है, हम समझते हैं इससे वफाक मजबूत होगा। ये जो डिस्टॉर्शन है, ये जो तासुर है कि एक सूबा तीनों इकाइयों पर हावी हो जाता है, वो तासुर ज़ायल हो जाएगा। और जनूबी पंजाब जो कि निस्बतन पसमानदा है, महरूम है, उसको एहसास शमूलियत मिलेगा और इससे वफाक मजबूत होगा और इस इलाके की दरीना ख्वाहिश जो है वो पूरी हो जाएगी। आज फिर मैं कहूँगा दोनों से, पीपल्स पार्टी की क़यादत से, पीपल्स और नून लीग की क़यादत से आगे बढ़िए और जनूबी पंजाब के अवाम की इस ख्वाहिश को पूरा करने में हमारा साथ दीजिए। So we have one more minute to go. हम इंटर मुस्लिम वर्ल्ड को आप इस वक्त कहाँ देख रहे हैं? शाह साहब, सऊदी अरब के ईरान और तुर्की के साथ हमने देखा ताल्लुकात में थो आई है, बेहतर हो रहे हैं। टर्की सऊदी अरब के भी, ईरान सऊदी अरब के भी, क्या पाकिस्तान ने कोई रोल प्ले किया है इसमें? पाकिस्तान तो हमेशा यही चाहता है कि जितनी उम्मा है उसमें यकजहती हो और अगर कोई गलत फहमियाँ हैं तो हम उन्हें मिल बैठ कर गुफ्तगू शुनीद से दूर करें। पाकिस्तान ने हमेशा ऑफ़र की कि हम, क्योंकि हमारे अल्हम्दुलिल्लाह सबके साथ मिसाली और अच्छे ताल्लुकात हैं, चाहे सऊदी अरब हो, चाहे अरब इमारात हो, चाहे तुर्की हो, चाहे मलेशिया हो, चाहे ईरान हो, जितने ममालिक हैं, गल्फ़ के जितने ममालिक हैं, मिडल ईस्ट के जितने ममालिक हैं, हमारे ताल्लुकात बहुत उम्दा हैं। हमने अपना किरदार अदा किया और इंशाअल्लाह आइंदा करने के लिए भी तैयार है। अभी आपने देखा कि 19 तारीख को, 19 दिसंबर को इस्लामाबाद में एक आपने बहुत बड़ा एक यहाँ इज्तिमा देखा वज़रा ख़ारजा का, और इंशाअल्लाह 22 और 23 मार्च को पाकिस्तान को मेज़बानी का शर्फ हासिल होने वाला है, जिसमें मैं उम्मीद करता हूँ कि मुस्लिम उम्मा के लोग आएंगे और अहम इश्यूज़ पर जो उम्मा से